बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैंने कल समंदर पार पाकिस्तानियों के बारे में बात की और मुझे हैरत भी हुई कि मुझे दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से बहुत से लोगों ने बहुत सी बातें भेजी और इसका मतलब है कि मेरी बात आपकी बात है और आपकी बात मैंने की है, और मैं कोशिश करूँगा कि ये तवातर से सिलसिला जारी रहे। आज मैं कुछ और बात करना चाह रहा था, लेकिन आज फिर मुझे समुंदर पार पाकिस्तानियों के हवाले से अपना समय बसरी कॉलम आलम परवाज़ पेश करना पड़ रहा है। मैं हूँ ताहिर परवाज़। कल हमने बात की थी कि हुकूमतें यूँ तो बहुत दाद देती हैं समुंदर पार पाकिस्तानियों की कि वो हमारा असासा है और वो हमारे लिए बहुत कुछ करते हैं, लेकिन हुकूमतें उनके लिए कुछ नहीं करती। लेकिन आज मैं एक और एंगल से बात करना चाहता हूँ। वो ये है कि आपके इल्म में है कि हाल ही में एक हादसा हुआ यूनान के साहिलों पर, और जिसमें बहुत सी मासूम जानें लुक़मा अजल बन गईं। हमदर्दी है उनसे, लेकिन जानते बूझते हुए मौत को ख़रीदना ये कहाँ की दानिशमंदी है। हर घर की ख्वाहिश है कि उसके बच्चों की आसाइशें अच्छी हों, उसके पास रोज़गार अच्छा हो, लेकिन आपको पता है जब आप गैर कानूनी तरीके से मुल्क से बाहर जाते हैं तो फिर आपको बहुत तकलीफ़ें झेलनी पड़ती हैं। बहुत से लोग ऐसे थे जो अपना घर बार बेचकर मकरूज़ होकर वो यहाँ से नए ख्वाब सजाने के लिए गए थे। ये इंतहाई दुख की बात है। कोई आपको खुशामदीद नहीं कहेगा। आप दुनिया में कहीं भी चले जाए, आप दूसरे दर्जे के या तीसरे दर्जे के शहरी होंगे। अपने मुल्क में आप अव्वल दर्जे के शहरी हैं। अब अपने मुल्क में आसानियाँ अगर नहीं हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम उसके लिए गैर कानूनी तरीका इस्तेमाल करें या एजेंटों के हत्थे चढ़ जाए या ऐसे लोगों के हत्थे चढ़ जाएं जो सिर्फ पैसा कमाए। हालांकि ये चीज़ें थोड़ा बहुत पढ़ने लिखने वाला बंदा अगर वेबसाइट पे कंप्यूटर पे जाके ढूंढे तो दुनिया में बहुत से ममालिक हैं जहां वो जा सकते हैं जायज़ तरीके से। वही पैसे जो 30-35 लाख आपने एजेंट को दिए, उसमें से बहुत से पैसे आप बचा कर बहुत से आप खुद जा सकते हैं, आप खुद वीज़ा लेकर जा सकते हैं बाइज्जत तरीके से। सब पासपोर्ट की कदर तभी होती है और उसकी इज़्ज़त अफजाई तभी होती है अगर उसे जायज़ तरीके से इस्तेमाल किया जाए। तो कोशिश ये करें कि आइंदा किसी एजेंट के हत्थे न चढ़े। अब आगे सुन लें, जब आप ये सोच कर जाते हैं कि आप बाहर जाएंगे और बाहर जाकर आप लोगों से तलब करेंगे मदद, तो कोई मदद आपकी नहीं करेगा। आपको दो दो तीन तीन दिन मुसलसल काम करना पड़ेगा। आपको दो दो जगह पर नौकरियां करनी पड़ेंगी, तब कहीं जाकर आप इस काबिल होंगे कि एक छोटे से कमरे में आप रह सकें। वहाँ पे आसाइशें सुनने को तो बहुत हैं, देखने को भी बहुत है, लेकिन हर चीज़ के लिए पैसा चाहिए होता है। आप आसानी से सादगी से ज़िंदगी गुजारेंगे तो अपने घर वालों को कुछ रकम भेज सकेंगे। दो दो नौकरियां करने वाले अपनी सेहत भी बर्बाद करते हैं, और फिर अक्सर जब माँ का फ़ोन आता है तो माँ कहती है तूने पैसे भेजे हैं बेटा, तो खुद ही आ जाता। और फिर वो माँ ये कहते हुए दुनिया से चली जाती है और बेटे को सारी उम्र का पछतावा रहता है। मुझे ओमान से भी
ایک دوست کا میسج آیا، مجھے سعودی عرب سے بھی ایک دوست کا میسج آیا. مجھے حیرت کی بات ہے کہ انڈیا سے ایک صاحب نے مجھے میسج بھیجا کہ میں نے جو باتیں کی ہیں وہ انہوں نے اپنے بچوں کو بھی یہ پروگرام بھیجا، میرا یہ کالم. اور اب صورتحال یہ ہے کہ ہم ایک طرف تو ملک میں ملازمت کے مواقع پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. دیکھیں، کسی ملک میں کوئی سرکار پر پابندی نہیں ہے کہ وہ ملازمتیں مہیا کرے. یہ صرف پاکستان ہے جہاں ہم ملازمت حاصل کر لیتے ہیں. وہاں پر آپ کو کانٹریکٹ ملازمت ملتی ہے، ہمیں یہاں پہ پینشن والی ملازمت بھی ملتی ہے. پرائیویٹ سیکٹر ہے جس نے ملازمتیں پیدا کرنی ہیں، اس کے لیے آسانیاں پیدا کرنی پڑیں گی. حکومت کو اپنے رولز ریگولیشن نرم کرنا پڑیں گے تاکہ وہ یہاں وہ ملازمتوں کے مواقع پیدا کر سکے. آپ نے سنا ہوگا کہ ایک محکمہ ہے امپلائمنٹ ایکسچینج آف پاکستان. اس کا کام کیا ہے؟ اس کا کام ہے لوگوں کو روزگار دینا. آج تک آپ نے کبھی سنا کہ کسی نے کہا ہو کہ مجھے امپلائمنٹ ایکسچینج آف پاکستان کی وجہ سے روزگار ملا ہے؟ قطعاً نہیں. تو یہ ایک فضول کا محکمہ ہے. اسی طرح اوورسیز پاکستانیز فاؤنڈیشن ہے. یہ کیا کرتی ہے؟ کیا اس نے اوورسیز بھیجنے کے لیے لوگوں کے لیے کوئی وہاں سے جابز منگوائے ہیں مختلف ممالک سے کہ لوگوں کو یہ ارینج کر کے وہاں بھیج سکے تاکہ وہ ایجنٹوں سے بچ سکے؟ میرا تو خیال ہے ایسا کبھی بھی نہیں ہوا. ہاں، البتہ ایک چیز ہے کہ وہ اوورسیز پاکستانیز کا پیسہ یہاں ملک میں لانے کے لیے ان کو مختلف ہاؤسنگ اسکیموں کے طرف راغب کرتے ہیں یا کچھ اور اس قسم کی امارات کی طرف راغب کرتے ہیں تاکہ پاکستان میں فارن ایکسچینج آئے. یہ اپنی حد تک تو ٹھیک ہے، لیکن آپ یہ دیکھیے کہ یہاں سے آپ اسکلڈ ورکر کو اگر بھیجنا چاہیں، ہمارے ہاں بہت سے ایسے لوگ ہیں جو نچلی سطح پر کام کرتے ہیں. نچلی سطح سے مراد میری ہے کہ بہت کم پیسے کما سکتے ہیں، لیکن جب وہ باہر جاتے ہیں تو ان کی آمدنی ہوش ربا حد تک بڑھ جاتی ہے. جیسے کہ انگلینڈ میں پلمبر کی ضرورت اتنی زیادہ ہے کہ وہ ڈاکٹر سے زیادہ کما لیتا ہے. اب آپ سوچئے کہ ہم یہاں کیا کر رہے ہیں. ہم اس کو اس کی اصل اجرت بھی نہیں دے سکتے پلمبر کو. لہٰذا کوشش یہ کرے، حکومت کو بھی چاہیے کہ وہ بیرونی حکومتوں سے، بیرونی کمپنیوں سے رابطے کر کے یہاں جو لوگ موجود ہیں ان کے لیے جائز طریقے سے، میں پھر کہوں گا جائز طریقے سے باہر جانے کے مواقع دے. کوئی برین ڈرین نہیں ہو رہا ملک میں. ڈاکٹر اب بھی ہے، انجینئر اب بھی ہے، سب کچھ یہی پہ ہے. باہر آسانی سے ملازمت نہیں ملتی. اپنا اور اپنے بچوں کا خیال رکھیں. شکریہ.